रहा ये नारा, उस वक्त नारा लगा। बस मेरे भाई वक्त क्योंकि बहुत हो गया, इंशाअल्लाह कभी मौका मिला तो फिर तफसील से अर्ज करूंगा। मुझे मेरे भाई ने जनाब अबू तालिब के हवाले से भी कहा था कि मैं ज़रूर उनकी बारगाह में अर्ज करूं। याद रखना अबू तालिब कलमा, ये मेरी ज़बान कट जाए कि सरकार अबू तालिब के बारे में मैं दलाइल दूं कि उन्होंने कलमा पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था। इसलिए कि अबू तालिब ईमान का मोहताज नहीं है, ईमान अबू तालिब का मोहताज। इसलिए कि अबू तालिब ईमान का मोहताज नहीं है, ईमान अबू तालिब का मोहताज है। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर कभी अर्ज करूंगा, लेकिन याद रखना इंशाअल्लाह हर साल जब तक मेरी जिंदगी है, सांसें हैं, जब तक मेरी आकाज़ादी ने मुझे ये जिंदगी दी है, मैं पढ़ूंगा, जरूर पढ़ूंगा। बस खुदा की कसम अबू तालिब की औलाद ने बड़ी कीमत चुकाई है इस दीन की खातिर। मैं कहता हूँ कायनात वालों, मैं सुबह से सुन रहा था, हर जाकिर मसाइब पढ़ने वाला आता था, पढ़ता था, लेकिन मेरे भाइयों आपको रुलाया बड़ा गया। लेकिन अल्लाह की कसम मैं आपको एक इतनी बड़ी बात बताना चाहता हूं कि आप कभी अपनी मर्जी से नहीं आते, आप कभी अपनी मर्जी से नहीं आते, अपनी मर्जी से बारिश में गर्मी में नहीं बैठते, इसलिए कि आता वही है जिसको हसनैन की माँ इजाजत अता करती। और हसनैन की माँ सिर्फ तुम्हें इजाजत अता नहीं करती, जहां कहीं भी उसके बेटे का जिक्र होता है फातिमा ज़हरा बकिया को छोड़कर खुद सुनने आती। और जब भी कोई जाकिर और मौलवी मसाइब का जुमला पढ़ता है, रब अकबर की कसम एक हाथ पहलू पे होता है, एक हाथ से मेरी आकाज़ादी हाथ को उठाती है और दुआ करती है, मेरे मौला इसने तो मेरे अकबर को बर्छी लगते नहीं देखी, मेरे अल्लाह इसने तो मेरे अकबर को बर्छी लगते नहीं देखी। आज 1400 साल बाद मेरे अकबर को याद करके रो रहा है ना, मौला से जवान औलाद की मौत का गम न देना। ये कौन दुआ कर रही है? रसूल की प्यारी बेटी कर रही है। ये कौन दुआ कर रही है? और जब कभी भी आप रोते हैं ना, मेरी आकाज़ादी दुआ करके कहती है, मेरे अल्लाह इसने तो मेरे अस्कर के गले में हुरमुला कतीर पैबस्त होते हुए नहीं देखा, मौला इसको कभी अपने बच्चों का गम न देना। और खुदा गवाह मेरी आकाज़ादी रो के दुआ करती है, आए मेरे अल्लाह इनको कभी गम न देना, इन्होंने तो मेरी ज़ैनब के सर से चादर उतरते नहीं देखी ना। ये 1400 साल बाद मेरी ज़ैनब का पुरसा देने आए ना, मौला मैं फातिमा ज़हरा तुझसे दुआ करती हूँ, इनको कभी कोई गम न देना। भाइयों सब ने जिक्र किया, लेकिन अल्लाह की कसम हर बाप को अपनी बेटी से बड़ा प्यार होता है, लेकिन मेरे रसूल को कोई फातिमा से अजीब ही प्यार था। फातिमा ज़हरा कितनी प्यारी थी ये मैं बता नहीं सकता। उलमाए अहले सुन्नत लिखते हैं इतनी प्यारी थी कि जब भी फातिमा अपने बाबा के पास आती थी ना, मेरा रसूल उठ के खड़ा हो जाता था, अपनी काली कमली वाली चादर जमीन पर बिछा देता था, बिछाकर फातिमा ज़हरा को बिठा देता था और खुद खड़ा रहता था और एक ही दुआ करता रहता था, ऐ मेरे अल्लाह तू उससे राजी हो जाना जिससे फातिमा राजी हो जाए, मेरे अल्लाह उससे राजी हो जाना जिससे फातिमा राजी हो जाए। ऐ मेरे अल्लाह जो फातिमा का एहतराम करे तू भी उसका एहतराम करना। फातिमा को दुआ देता था और खुदा की कसम मेरा रसूल कहता था, और कलमा पढ़ने वालों मैंने कभी तुमसे मांगा है कलमा पढ़ाने का अजर? मैंने दांत शहीद करवाए, मैंने सर से लेके पांव तक जख्मी हुआ, मैंने तुम्हें कलमा पढ़ाया, मैंने पत्थर खाए, मैंने दांत शहीद करवाए, मैंने अपना चचा हमजा शहीद करवाया, मैंने तुमसे कोई अजर तो नहीं मांगा ना कलमा पढ़ाने का, मैंने तुमसे कोई अजर तो नहीं मांगा, लेकिन मैं इतना अजर मांगता हूं मेरी फातिमा से प्यार करना, मेरी फातिमा का एहतराम करना। लेकिन हुसैन के अज़ादारों सैयदा कायनात की कसम मेरे रसूल ने सारी जिंदगी इस उम्मत से कभी कुछ नहीं मांगा, एक ही अजर मांगता रहा कि कलमा पढ़ने वालों मेरी फातिमा से प्यार करना, मेरी फातिमा का ख्याल करना। मुझसे एक भाई ने सवाल किया कि साकी साहब आप पहले सुन्नत हैं, आप बताएं कि रसूल की 4 बेटियां थी या एक बेटी थी? मैंने कहा यार क्यों ऐसी बहस करते हो कि 4 बेटियां थी या एक बेटी थी?
میں کہتا ہوں رب اکبر کی قسم 4 بیٹیاں نہیں دنیا 4000 بیٹیاں بنا لے، میں کہتا ہوں 1 سے نہیں 4 نہیں 4000 رسول کی بیٹیاں بنا لے، ایک بیٹی تو تم سے پہچانی نہیں گئی۔ خدا کی قسم میں کہتا ہوں 4000 بیٹیاں بنا لو، ایک بیٹی تو تم سے پہچانی نہیں گئی۔ یہ جناب خدا کی قسم بیٹے میرے بھائی ذوالفقار ناصر صاحب، ان کو پتا ہے میرا بھائی تو اللہ خوشاب سے ہے، ہمارا بھائی خاندان ملک فیملی امان فیملی سے میرا تعلق ہے، ذمہ دار ہے وہاں، میں لاہور میں رہتا ہوں، پڑھا لکھا سارا کچھ، لیکن آج بھی گھر بار جائیداد اسی علاقے میں، والد کا مزار بھی اسی علاقے میں۔ خدا کا بس 100 سال کی دشمنی ہوتی ہے، اور اگر 100 سال کے بعد 100 قتل ہوتا ہے، اور اگر کوئی دشمن مر جائے اور دشمن کی بیٹی اپنے باپ کے دشمن کے دروازے پہ چلی جائے، رب اکبر کی قسم یہ آپ کے قریب علاقہ جا کر دیکھ لے، سون سکیسر میں 100 سال کی دشمن ہوتی ہے، باپ کا دشمن مر جاتا ہے، باپ کی بیٹی دشمن کے دروازے پہ جاتی ہے، دروازے پہ جا کر جب وہ دشمن دیکھتا ہے نا کہ اس کے دشمن کی بیٹی آ رہی ہے، اللہ کی قسم اپنے پاس بیٹھے ہوئے بندوں کو کہتا ہے جلدی سے اٹھ کر چلے جاؤ۔ وہ کہتے ہیں کیوں چلے جائیں؟ کہتے ہیں وہ سامنے دیکھو بیٹی آ رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں وہ تو تیرے دشمن کی بیٹی ہے، وہ تو تیرے دشمن کی بیٹی ہے۔ کہتا ہے بیٹی تو ہے نا دشمن کی بیٹی ہے یا دوست کی بیٹی ہے، سب کو اٹھا کر اس کو بلا کے کہتا ہے بیٹی اگر کوئی کام تھا تو مجھے بلا لیتی، تجھے کچھ چاہیے تھا تو مجھ سے مانگ لیتی، تو میرے دروازے پہ چل کے کیوں آئی؟ اور میں نے کہا لوگوں دشمن کی بیٹی کا احترام تو ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ فاطمہ کا حق بنتا تھا یا نہیں بنتا تھا، لیکن یہ تو دیکھ لیتے بیٹی کس کی تھی۔ کائنات کے والوں خدا کی قسم رسول کی بیٹی ساری دنیا جانتی ہے، ساری دنیا جانتی ہے کہ فاطمہ جب دربار میں گئی ہے، فاطمہ جب دربار میں گئی ہے، پتہ ہے میرے والد محترم کہتے ہیں کہ 3.5 گھنٹے تک 3.5 گھنٹے تک جس کے لیے رسول منبر خالی کر دیتا تھا، جس کے لیے چادر بچھا دیتا تھا، 3.5 گھنٹے تک وہ فاطمہ زہرا دربار میں کھڑی رہی۔ 3.5 گھنٹے کے بعد میری آقا زادی کہتی ہے چچا سلیمان میں تھک گئی، چچا سلیمان میں تھک گئی، اس حق میں وقت کا گئے۔ سنو کہ خدا کی قسم جملہ آخری کہہ کے اجازت لے رہا ہوں، بس رسول کی بیٹی کہتی ہے چچا سلیمان میں تھک گئی ہوں، اس حق میں وقت کو کہے کہ رسول کی بیٹی تھک گئی ہے زمین پر بیٹھ جائے، اس حق میں وقت سے پوچھ رسول کی بیٹی زمین پر بیٹھ جائے۔ جناب سلمان نے دیوار پہ سر مارا اور رو کے کہتا ہے رسول کی بیٹی تو اتنی غریب ہو گئی، تو اتنی غریب ہو گئی۔ بس جناب سلمان کہتے ہو حق میں وقت، رسول کی بیٹی کہتی ہے میں تھک گئی زمین پر بیٹھ جاؤں، بس اتنا کہنا تھا۔ رب اکبر کی قسم منبر سے آواز آئی سلمان اس کو کہہ دے یہ تیرے بابا کا دربار نہیں، بس حسین کی آزادار ہو۔ خدا گواہ میرا رسول کہتا رہا کلمہ پڑھنے والوں میں تم سے اجر نہیں مانگتا، میری فاطمہ سے پیار کرنا۔ ادھر فاطمہ واپس پلٹی دربار سے، گھر کے دروازے پہ پہنچی، گھر کا دروازہ بی بی زینب نے کھولا۔ 3.5 گھنٹے کے بعد عالم یہ تھا کہ زینب نے ماں کو نہیں پہچانا، بس خدا کی قسم ماں کو نہیں پہچانا۔ ادھر بطول اندر آئی، ادھر بطول نے گھر کے دروازے کو بند کیا۔ بس سیدو مجھے معاف کرنا، آخری جملہ تمہاری دادی کے مصائب کا حق میں ادا نہیں کر سکتا۔ ادھر دروازے کو بی بی نے بند کیا، ادھر مسلمانوں کا اجلاس ہوا، ادھر جلوس نکلا، کسی کے ہاتھ میں لاٹھی آئی، کسی کے ہاتھ میں خنجر آیا، کسی کے ہاتھ میں تلوار آئی، کسی کے ہاتھ میں پتھر آیا۔ بطول کے گھر کی طرف بڑھے، ادھر بطول کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، ادھر بطول نے دروازے کو روکا، ادھر کسی بغیرت نے دھکا دیا، دروازہ بطول پہ گرا۔ بطول نے گنبد خضرا کی طرف منہ کر کے کہا بابا تو کہتا تھا میری فاطمہ سے پیار